आशा गुलाले जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पीकर साहब बहुत शुक्रिया। मैं पीटीआई की ख़वातीन, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि मैं मेरठ पे आई हूँ। और यहाँ पे पीटीआई की जो ख़वातीन आई हैं मुझे पता है कि वो किन रिश्तेदारियों की बुनियाद पे उनको मेरठ की धज्जियाँ उड़ाते हुए उनको मेंबर नेशनल असेंबली बनाया गया। मैं मेरठ पे आई हूँ और इंशाल्लाह अपनी सीट रिटेन करूँगी। दूसरी बात कि मैं इनके खिलाफ प्रिविलेज मोशन इंशाल्लाह मूव करूँगी कि इन्होंने कैसे मुझे स्ट्रेंजर इन द हाउस का। मैं अपने स्पीच पे आती हूँ। ये सबसे पहले तो मैंने अकेले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसको एक गलत सियासी रंग देने की कोशिश की गई और मैं मुल्क के नए वज़ीर आज़म को मुबारकबाद नहीं दे सकी। इनके सियासत की वजह से मैं मुल्क के नए वज़ीर आज़म को अपनी तरफ से मुबारकबाद पेश करती हूँ। मुल्क में एक जमहूरी प्रोसेस हुआ है और मैं अपने कौम से I extend my belated congratulations and felicitation to the new Prime Minister of Pakistan. मेरे भाइयों, मेरे बहनों, हमारा मुल्क पाकिस्तान एक अजीम मुल्क है। इस मुल्क को अल्लाह ताला ने तमाम नेमतों से नवाजा है। इस मुल्क में दुनिया की ऊंची तरीन चोटियां हैं। इस मुल्क में ज़रख़ेज़ ज़मीन है। इस मुल्क में समंदर हैं, दरिया हैं। इस मुल्क के नौजवान नस्ल सलाहियत से भरपूर है। इस मुल्क की ख़वातीन बासलाहियत हैं। इस मुल्क की एक अजीम फ़ौज है जिसको पूरी कौम सलाम पेश करती है। ये मुल्क एक एटमी ताकत है। लेकिन मुझे अफसोस होता है कि इन तमाम तर नेमतों के बावजूद हमारे मुल्क का गरीब आज अपने बच्चों को बेचने पर मजबूर है। हमारी माएँ खुदकुशियाँ कर रही हैं। हमारे नौजवान डिग्रियां लेकर बेरोजगार फिर रहे हैं। हमारे मुल्क में दाखिली मसाइल हैं। हमारे मुल्क को बैरूनी चैलेंजेस का सामना है। और मुझे इन तमाम मसाइल का इदराक है। लेकिन मैं समझती हूँ कि हमारे मुल्क जिस कौम की अखलाकी, जिस मुल्क का किरदार उसके लिए छोटा हो जाए, जिस मुल्क के किरदार का मसला उसके लिए छोटा हो जाए और जिस मुल्क के लिए और जिस कौम के लिए उसके दीगर मसाइल ज़्यादा अहम हो, उसके मफादात ज़्यादा अहम हो, कौम की बेटियों माओं की इज्जत उसके लिए अहम इशू ना हो, उस कौम को ज़वाल से कोई बचा नहीं सकता। अल्लाह ताला फरमाता है अत्तहूरु शत्रुल ईमान, सफाई निस्फ ईमान है। वो सफाई सिर्फ ज़ाहरी सफाई नहीं, वो सफाई आपकी रूह की सफाई भी है। वो सफाई आपकी अंदरूनी सफाई भी है। वो सफाई आपकी किरदार की सफाई भी है। और मैं कैरेक्टर इज़ लॉस्ट, एवरीथिंग इज़ लॉस्ट। हमें कैरेक्टर पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। हमारे ऑर्डर इन द हाउस, तशरीफ रखिए डॉक्टर साहब। हमारे इस्लाम, ऑर्डर इन द हाउस जी, तशरीफ रखिए। किरदार के ऊपर सबसे तवज्जो देता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आला किरदार के ऊपर इस्लाम को पूरी दुनिया में फैलाया। मैं समझती हूँ कि आज मुझे फ़ख्र है कि मैंने इस मुल्क में एक खातून MNA होकर अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया, क्योंकि एक MNA खातून MNA की जिम्मेदारी इस मुल्क की ख़वातीन और माँ बहनों की इज्जतों का तहफ़्फ़ुज़ होता है, जो उसकी आईनी जिम्मेदारी है। मैंने अपने ज़मीर के ऊपर बात की और मुझे फ़ख्र है अपने ऊपर, और मैं हक़ की बात इंशाल्लाह करूँगी। अल्लाह ने मुझे एक पोजीशन दी। आज मैं इस मुल्क की पार्लियामेंटेरियन हूँ। मेरे पास एक फोरम मौजूद है, मेरे पास एक आवाज़ मौजूद है। लेकिन मुझे अफसोस होता है कि हमारी जो कमज़ोर औरतें हैं, जिनके पास कोई ओहदा नहीं है, जिनको दफ्तरों में इस्तेमाल किया जाता है, जिनको प्राइवेट स्कूलों में इस्तेमाल किया जाता है, जिनको लोगों के घर में काम करते हुए इस्तेमाल किया जाता है, उन ख़वातीन का पूछने वाला, वो ख़वातीन उनका इस्तेमाल होता रहता है, कोई पूछने वाला नहीं होता। मैंने आज उनको आवाज़ दी है, मैंने उनको हौसला दिया है और
ہمارے ملک میں غریب کی آواز تب تک نہیں سنی جاتی جب تک وہ غریب اپنے آپ پر پیٹرول چھڑک کر آگ نہیں لگا لیتا، جب تک رکشہ ڈرائیور کھمبے پہ چڑھ کر خودکشی کی کوشش نہیں کرتا۔ مجھے فخر ہے کہ میں ایم ایل اے کی پوزیشن پہ ہوں، لیکن آج میں نے ان کمزور خواتین کو یہ پیغام دیا ہے کہ اگر آپ کا استحصال ہوتا ہے تو آپ خاموش مت رہیں۔ اور مجھے فخر ہے کہ نہ صرف پاکستان کی خواتین بلکہ باہر کی خواتین کو بھی حوصلہ ملا ہے۔ وہ مجھے فون کرتی ہیں کہ آپ کی وجہ سے ہمیں حوصلہ ملا ہے، اور عزت اور غیرت کے معاملے پر کوئی کمپرومائز نہیں، کیریکٹر کردار کے اوپر، اعلیٰ اخلاق اعلیٰ کردار کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں۔ ہم کسی عمران خان کوئی خدا نہیں ہے، ہم شخصیات کو نہیں مانتے، ہم مفادات کو نہیں مانتے، ہم سیاست کو نہیں مانتے۔ ہمارے لیے سب سے اہم چیز، ہماری قوم کے لیے اہم چیز اپنا کردار ہونا چاہیے۔ میں اپنے ملک کے نوجوانوں کو بھی کہتی ہوں کہ میرے نوجوانوں، دنیا کی کسی کتاب میں، چاہے وہ قرآن ہو، چاہے وہ تورات ہو، چاہے وہ انجیل ہو، چاہے وہ وید ہو، چاہے وہ کوئی بھی کتاب ہو، اس میں گالی گلوچ کی تربیت نہیں دی جاتی۔ مہذب رویہ اختیار کریں۔ جو ٹرینڈ بنایا گیا ہے، جو گالیاں دینے کا ہمارے معصوم نوجوانوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے، اس چیز سے بچیں۔ میں والدین سے بھی اپیل کرتی ہوں کہ اپنے بچوں کو سنبھالو، اور دنیا کی کسی کتاب میں بھی اس طریقے سے جس طرح ماں بہنوں کی عزتوں کو اچھالا جاتا ہے وہ کام نہیں ہوتا۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے خاندان کے اوپر میں سارے ایم ایل اے سے بھی کہتی ہوں پی ٹی آئی کے کہ اگر آپ پی ٹی آئی میں ہیں تو آپ بہت اچھے ہیں۔ آپ جیسے ہی پی ٹی آئی سے نکلتے ہیں آپ کے اوپر سوشل میڈیا بریگیڈز اٹیک کر دیتی ہیں۔ یہ آپ کے اوپر قتل اور آپ کے اوپر تیزاب پھینکنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ یہ حال آپ اپنا بھی دیکھ لیں گے۔ جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں اور ایم ایل ایز ایم پی ایز ہیں، میں ان کو وارن کر رہی ہوں کہ پی ٹی آئی کا جو کلچر ہے ان کے لیڈران کا، یہ آپ کو بھی نہیں بخشیں گے، آپ کے اوپر بھی ایک دن یہ اٹیک ہوگا۔ اور میں یہ کہتی ہوں کہ میرے گھر والوں کو اس میں انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا گیا۔ میں نے حق بات کی، میں نے ایک خواتین کی عزت کے لیے بات کی، اور مجھے انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ میری بہن جو پاکستان کی اسکواش چیمپئن ہے، نیشنل ہیرو ہیں، پیس ایمبیسڈر ہیں اور انٹرنیشنل سیلیبریٹی ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ ٹاپ رینکڈ اسکواش ورلڈ پلیئر ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ غیر سیاسی ہے اور فلاحی کام کرتی ہے، اس کو بھی پی ٹی آئی نے نہیں بخشا اور اس کو بھی اس کو ٹارگٹ کیا گیا۔ میرے والد صاحب جو کہ ایک ریٹائرڈ پروفیسر ہیں، جو قوم کے بچوں کو پڑھاتے رہے ہیں، اس کو بھی نہیں بخشا۔ اور کے پی احتساب کو، اور ان پی ٹی آئی کا ایک منسٹر وہ غنڈوں کی طرح مسلح جتھے کے ساتھ میری بہن کے فلاحی ہسپتال میں دروازے توڑ کر داخل ہوتا ہے اور دروازوں کو توڑتا ہے اور اس کو مسمار کرنے کی دھمکیاں دیتا ہے۔ یہ کون سا کلچر ہے؟ اور میرے کے پی احتساب کمیشن 65 کروڑ روپے کی غریب لوگوں کے پیسوں سے بنا ہوا ادارہ 4 سال میں 1 روپے ریکور نہیں کر سکا۔ اور عمران خان تو خود کہتے ہیں کہ بڑی مچھلیوں سے احتساب شروع کرو، تو جناب بڑی مچھلیوں سے احتساب کیوں شروع نہیں کرتے اپنے کے پی میں؟ احتساب کمیشن میرے خلاف انتقامی کارروائی کر رہا ہے، لیکن میں نے حق بات کی ہے۔ میں اپنے اخلاق، اپنے کردار پر کسی چیز کو میں قربان نہیں کر سکتی۔ میں کسی دھمکی سے ڈرنے والی نہیں، نہ میرا خاندان کسی دھمکی سے ڈرنے والا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میں یہ شکریہ ادا کرتی ہوں پاکستان کی سیاسی پارٹیوں کا، بلاول بھٹو زرداری کا، جماعت اسلامی کا، کہ انہوں نے ایک خاتون کی رسپیکٹ کے اوپر اس کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ جو کام این جی اوز اور ادارے سالوں نہیں کر سکے، وہ ایک عائشہ گلالے نے ایک دن میں کر دکھایا اور خواتین کو رسپیکٹ دے دی۔
मैं पाकिस्तानी कौम से भी कहती हूँ, एक दफ़ा फिर अपील करती हूँ कि अपने कौम के किरदार के ऊपर, आला किरदार के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ मत करें। कोई इंसान खुदा नहीं होता, कोई मफादात को मत देखें, और अब आपका जो हर एक इंडिविजुअल की जिम्मेदारी है कि वो अपने किरदार पर सबसे पहले तवज्जो दे। और आखिर में मैं जो पाकिस्तान चाहती हूँ, मैं एक तालीम याफ्ता पाकिस्तान चाहती हूँ, मैं एक मुहज़्ज़ब पाकिस्तान चाहती हूँ, जहाँ गाली गलोच ना हो, जहाँ हमारे बच्चे बेहतरीन लोग बन सकें, जिनको कीचड़ उछालने की ट्रेनिंग ना दी जाती हो, और जहाँ पर एथलीट्स की रिस्पेक्ट हो, जहाँ पे अमीर और गरीब का यकसा एहतसाब हो, और जहाँ पर ख़वातीन का इस्तेसाल ना हो, जहाँ पे कमज़ोर का इस्तेसाल ना हो। ये ऐसा पाकिस्तान हमें चाहिए जो कि दुनिया में सर ऊंचा करके अपना जो नाम है वो खड़ा कर सके। जी बहुत शुक्रिया जी। सुरैया अस्कर साहिबा, पॉइंट ऑफ ऑर्डर।